अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं कराची टुडे। आज हम बात करेंगे गुलिस्तान जौहर के करीब उस बदकिस्मत आरजे मॉल की कि जहां पर आग लगती है और आज आग लगने के बाद 11 अफराद मौत की वादी में चले जाते हैं, मुतअद्दिद अफराद ज़ख्मी होते हैं। आखिर क्या वजूहात हैं कि ये तमाम चीज़ें होने के बावजूद सरकार को, सरकारी इदारों को उस वक्त पता चलता है जब 11 अफराद मौत की वादी में चले जाते हैं और उनको फिर पता चलता है कि इस इमारत के अंदर आग लगने के आलात नहीं मौजूद थे। जो एग्जिट हंगामी हालात से गुजरने के लिए या उस वक्त गुजरने की कोई रास्ता मौजूद नहीं था। लोग बिलबिलाते रहे, लोग पुकारते रहे मदद को, क्या कुछ होता रहा। और साथ साथ बहुत कुछ लोगों ने देखा कि जब ज़ख्मियों को अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा था तो उस वक्त भी कौन ज़ख्मियों को लेके जाएगा, इसलिए नहीं कि फौरी इमदाद मिल सके बल्कि इसलिए कि कौन कैमरे की आंख के अंदर जो है वो आ सके। बहुत बदकिस्मत माशरे में हम रहते हैं, बदकिस्मती हमारी है। मगर इसके ऊपर आज हम बात करेंगे कि अब तक की सिचुएशन क्या है, क्योंकि वाक़ई का मुकदमा जो है वो दर्ज हो चुका है। मगर इसके ऊपर भी तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब साहब करते हैं कि जी हमने नक्शा पास नहीं किया था। कैंटोनमेंट बोर्ड फैसल की जिम्मेदारी थी कि वो इसका नक्शा पास करे, इनकी चीज़ें देखे और उनसे सवाल किया जाना चाहिए। वाक़ई का मुकदमा हम पर जो है वो दर्ज किया गया है। फिर साथ साथ रेस्क्यू के कितने बेहतर इंतजामात हैं, इसके ऊपर भी बातचीत हम करेंगे और साथ साथ जानने की कोशिश करेंगे कि इन वाक़यात और इन जैसे माजी में होने वाले वाक़यात और बदकिस्मती से मुस्तकबिल में होने वाले वाक़यात का जिम्मेदार कौन है। इस मामले के ऊपर थोड़ी सी तफसीलात ले लेते हैं। हमारे साथ हमारे रिपोर्टर फैसल मलिक ने हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है। फैसल, स्टार्ट से लेके अब तक बताएं कि अब तक ये सिचुएशन, इसके मामला इन्वेस्टिगेशन के कहाँ तक पहुँचे हैं। जी भाई, कराची में गुज़िश्ता हफ्ते के रोज जो है जो सुबह से गुलिस्तान जौहर मोड़ के करीब ये जो अफसोसनाक हादसा पेश आया है शॉपिंग मॉल आरजे में, जहां पर ये मामला अब तक जो है इन्वेस्टिगेशन में जारी है। जिसके बाद जो है ये जो मामला है कराची आरजे शॉपिंग मॉल का, तो ये अगर देखा जाए ये एक हादसा कोई पहला हादसा नहीं है। शहर में मुख्तलिफ मकामात पर इस तरह के हादसा होते हैं जिसमें लोगों की कीमती जाने जो वो भी ज़िया होती है, जिसके बाद लोग जख्मी भी होते हैं। तो इस तरह के जो हादसा हैं, जो बिल्डिंगें बनती हैं, ये शॉपिंग मॉल है, ये इसमें कुछ चेक एंड बैलेंस नहीं होता। चेक एंड बैलेंस ना होने की बात जो है इस तरह के हादसा रोनुमा होते हैं। अगर बात करें इस हादसे की, तो ये हादसा सुबह सवेरे हफ्ते के रोज जो गुज़िश्ता रोज पेश आया, जिसके बाद जो है आज के वाक़े के बाद पुलिस और दीगर जो रेस्क्यू इदारे वो भी पहुंचे, जिनको एक एक करके जख्मियों को भी और जो जिसमें 11 अफराद जो जहाँ बात हुए जो वो भी उनको भी निकाला गया। और उसमें बीच में ये भी देखा गया कि रेस्क्यू टीमें जो है काम भी कर रही थी, जिसके बाद जो है लोगों ने जो है यहाँ पर पहुंचे और जो है पूरे रेस्क्यू का जो अमला है वो भी यहाँ पर पहुंचा और काम किया। अगर बात करें अफसोसनाक वाक़े की, तो उसके बाद किसी टीम का जो कि कराची पुलिस ने DIG ईस्ट आसिफ मिसर और SSP इन्वेस्टिगेशन को दिया गया, जिसमें शक्ति पे ये जो मुश्तमिल जो है टीम में तहकीकात की टीम बनाई गई है, जिसमें 7 रोज में अपनी फाइंडिंग पर मुबनी रिपोर्ट मुकम्मल करके। नहीं फैसल मलिक, बात यह है कि देखिए हर अफसोसनाक वाक़े के बाद जो है वो कमेटियां बनती हैं और बाद में जो है ये कमेटियां सामने आती हैं और इंक्वायरी करती हैं, मगर उसके नताइज आपको भी पता है और हमें भी पता है कि अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि जो मसला है वो हल होता दिखाई नहीं देता। इंस्पेक्शन की भी बातें की जा रही हैं कि जी अब इंस्पेक्शन किया जाएगा। बात यह है कि इतनी बड़ी बड़ी इमारतें बीच शहर के अंदर बन रही हैं और अफसोसनाक वाक़े के बाद पता चल रहा है। तो बड़े लोग आए थे इसके अंदर, आपकी भी बात हुई होगी, तो क्या कह रहे हैं, कौन कसूरवार है, कौन जिम्मेदार है? जी अगर इस पर बात करें तो मुर्तज़ा वहाब ने भी, जो हमारे मेयर कराची हैं, उन्होंने भी और दूसरे जो डिपार्टमेंट के लोग हैं उनके अंदर भी ये बातें और ये चीज़ें सामने अब आई हैं और अब इंक्वायरी की जा रही है। और मुख्तलिफ किस्म के जो बनता है बिल्डिंग का, उसके हवाले से उनके एग्जिट का, उनके रास्तों का, उनके मुआयने भी अब किए जा रहे हैं। लेकिन वही हमारी जो है अगर बात की जाए गफलत है हमारी इंतजामिया की या नाहिली समझे कि जो वाक़या गुजर जाने के बाद इनको याद आता है कि इस तरह के हादसा नहीं होने चाहिए थे, इस बिल्डिंग को पहले सेकंड बैलेंस होना चाहिए था, इस पर ये एग्जिट होना चाहिए था। तो पहले कराची शहर में
جو یہ لوگ رہتے ہیں یہاں پر کام کرتے ہیں، اتنی بڑی ایک قوت سیاسی قوت یہاں پر منتخب ہوتی ہے مختلف اچھا قسم کی فیصل یہ بھی بتائیے گا کہ ہم نے یہ دیکھا کہ زخمیوں کو ہسپتال منتقل کرنے کے دوران بھی کون زخمی کو لے کے جائے گا، اس کے اوپر بھی ویڈیو بڑی تکلیف دہ ویڈیوز وائرل ہوئی، وہ کیا معاملہ تھا؟ جی یہ ایک واقعہ ایسا ہے کہ ایک ریسکیو ٹیم جو گورنمنٹ کی ہے 1112 جس کی ٹیم جو ہے ایک زخمی کو جو بیڈ ہوتا ہے سسٹر ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں اس میں رکھ کر لے کے جا رہے ہیں، جس کو نجی جو ہے ادارہ ہے جس پہ وہ ایمبولینس وہ آپس میں جو ہے لنک پر ہے، جس کو اس زخمی کو انہوں نے چھین کر اپنی سسٹر سے نکالنے کی کوشش کی، جس کے بعد جو ہے وہ زخمی بھی پریشان تھا، تکلیفناک حالت تھی، جس سے ایڈمنسٹریٹر جو ہمارے جو میئر کراچی ہے مرتضی بھاب، انہوں نے بھی بولا کہ میں ان سے بات کروں گا، تحقیقات کروں گا، ان سے پوچھوں گا کہ یہ کیا معاملہ ہے۔ اس طرح کے معاملات میں تو اس وقت ایمرجنسی میں جس کے پاس جو مریض آنا ہے وہ لے کے فوراً ہسپتال جانے سے، اس کو کوئی نام کی یا نام بنانے کی یا کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کے ویسے ہی ماشاءاللہ ہمارے کراچی کی جو ریسکیو ٹیم ہے، مختلف ED ہے، چیپا ہے، یہ کام کر رہے ہیں، لیکن جو گورنمنٹ کے جو ادارے ہیں جو ریسکیو ہے 1112 اس کو بھی کام کرنے کا موقع دیا جائے۔ اچھا فیصل ملک یہ بھی بتائیے گا کہ بتایا گیا ہے کہ جس مقام پر آگ لگی تھی 6 منزلہ عمارت بتائی جاتی ہے، تو لوگ گھبرا کر جس منزل پر آگ لگی اس سے اوپر والی منزل پہ بھاگے اور دم گھٹنے سے جو ہیں وہ ان کی جانیں گئیں، تو اس حوالے سے کیا چیز سامنے آ سکی ہے کہ کوئی راستے نہیں تھے مکمل طور پہ، کوئی آلات کچھ بھی نہیں تھا اس بڑے مال میں؟ جی علی رضا بھائی، اگر اسی آر جی شاپنگ مال کی بات کریں تو جو نیچے کے گراؤنڈ فلور والے پہ یا نیچے والے جو فرسٹ فلور جو چلا جاتا ہے جو پہلا فلور ہے، اس کے بعد جو اوپر والے ہیں ان کو تو کافی دیر بعد پتہ چلا کہ یہ آگ لگی ہے، لیکن جب یہ آگ لگی تھی اس وقت جو لوگ رات میں آفیسز بنے ہوئے جو لوگ یہاں پر، حالانکہ تو یہ غیر قانونی آفیسز بنے ہوئے جہاں پر یہ شاپنگ مال میں آفس ہونے نہیں چاہیے 24 گھنٹے کے لیے، وہ وہاں پر نائٹ شفٹ کر لی ہے، وہ لوگ وہاں کام کر رہے ہیں، وہ وہاں پر جو اب صبح سویرے جب یہ آگ لگی تو سب کچھ بیچارے پھنس گئے، اب ان کو کیا پتا تھا کہ یا شارٹ سرکٹ ہے ہوگا یا اس طرح کے جو معاملات ہوں گے، وہ آگ لگی جس کے بعد جو ہے وہ جو لوگ پھنسے وہ اس میں زخمی ہوئے اور دھوئیں کی وجہ سے یعنی کہ ان کا جاں بحق بھی ہوئے، اور اس کے بعد پھر یہ جب تحقیقاتی ٹیم جو کام کر رہی ہیں لوگوں نے بھی کہا کہ الیکٹرک کا مسئلہ ہے، جب کہ الیکٹرک کے اوپر بات ہے تو کہ الیکٹرک نے صاف انکار کر دیا کہ یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے، یہ تو ایک نارملی قسم کا جو ہے شارٹ سرکٹ ہے وہ ہوا ہے، کوئی ہماری طرف سے تھوڑی ہوا ہے۔ تو اس طرح کے واقعات شہر قائد میں کوئی، میں آپ کو دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ یہ پہلے واردات یہ کام نہیں ہوئے، یہ حادثات یہ اب یہ شہر قائد کی یہ معمول بنتا جا رہا ہے۔ اب اگر بات کریں تو یہ کوئی دیگر جو جگہ ہیں وہاں پر بھی ایسے حادثات ہوئے ہیں۔ اگر اسی آگ کے حوالے سے اگر میں آپ کو بتاؤں تو اب تک کی جو پولیس حکام کے مطابق جو کمیٹی تشکیل دی گئی تھی جس میں شاپنگ مال آر جے آگ لگنے کے واقعے میں اس میں یہ نظر آ رہا ہے جس میں غفلت کے مرتکب افراد کو تعین کرے گی، اس میں اس موقع پر جو DIG ہے ایسٹ اصغر میسر نے بھی یہ کہا ہے کہ اس دل خراش واقعے میں واقعہ یہ جو پیش آئے جس میں 11 افراد کی جو اموات ہوئی ہیں اس پر اور لوگ بھی زخمی بھی ہوئے ہیں، ان پہ ہم کام کر رہے ہیں، ہماری کمیٹی کام کر رہی ہے، اس میں SSP انویسٹیگیشن SSP آپریشن دونوں سب مل کر اس پر کام کریں۔ اس کے بعد اس شاپنگ مال کو سیل بھی کرنے گیا ہے 43 دن جزوی طور پر۔ بہت شکریہ فیصل ملک تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ ناظرین دیکھیں کمیٹیاں بن گئی ہیں، میئر کراچی نے بھی اب اعلان کر دیا ہے کہ جتنی بھی عمارتیں ہیں اس کی آڈٹ کیا جائے گا فائر سیفٹی کے حوالے سے۔ ساتھ ہی نگراں وزیر اعلیٰ سندھ مقبول باقر صاحب نے بھی کمشنر کراچی کو جو ہے وہ ڈیوٹی پہ مامور کر دیا ہے کہ آپ بھی انویسٹیگیٹ کریں، پولیس بھی انویسٹیگیٹ کر رہی ہے۔ معاملہ یہ ہے کہ 11 افراد کی جانیں چلی گئی ہیں اور اس افسوسناک واقعے کے اندر ابھی تک ذمہ دار کا جو ہے وہ تعین نہیں ہو سکا ہے، کیونکہ بتایا جا رہا ہے کہ جی اس کے اندر آلات نہیں تھے یہ آگ بجھانے والے، ساتھ میں بتایا گیا ہے کہ جی یہاں سے ہنگامی صورت میں نکلنے والا راستہ موجود نہیں تھا، اس لیے ہماری ذمہ داری نہیں ہے اس کا نقشہ پاس کرنے کی، SBC یہ بات کر رہا ہے۔ ساتھ میں فیصل کنٹونمنٹ بورڈ کا بھی ہو رہا ہے کہ ان کے ڈومین میں آتا ہے، ان کی چیزیں ہیں کیسے، مگر سوال یہ ہے نا کہ کراچی شہر کے اندر اتنی بڑی عمارت کھڑی ہوئی ہے، ایک دن میں نہیں بن گئی ہوگی یہ، اس کو ٹائم لگا ہوگا، یقینی طور پہ انویسٹیگیشن ہوں گی تو چیزیں سامنے آئیں گی، مگر دل خراش واقعہ اس لیے ہے کہ 11 افراد کے جو اہل خانہ ہیں وہ انصاف کے منتظر ہیں اور
हमने देखा है कि अगर अक्सर व बेशतर ऐसा होता है कि इंसाफ बड़ी ताख़ीर से मिलता है, और उस ताख़ीर के अंदर में जो इंसाफ मिलता है वो भी इंसाफ नहीं कहलाता। नाज़रीन, हम आगे भी बात करेंगे रेस्क्यू टीमों से कि आखिर क्या वजूहात है इस तरह के वाक़यात से निपटने के लिए, आपके पास क्या हिकमत अमली है। मगर इस वक्त ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक पे जा रहे हैं, फिर हाजिर होते हैं।